गया तो उसका वजूद फना हो जाता, नामो निशान बाकी नहीं रहता। और अगर जीत गया तो धरती की छाती को फाड़ के बाहर निकलता है। अल्लामा कमरुज़्ज़म आज़मी ने 20-25 साल पहले एक जुमला कहा था इस हवाले से, वो गेहूं का नन्हा सा पौधा कमज़ोर इतना कि बारे शबनम भी बर्दाश्त नहीं कर पाता और तवाना इतना कि धरती को फाड़ के बाहर निकलता है। बड़ा हुआ, एक बाली में 100 दाने लगे, कंप्लीट हुआ, इंसान काटा, कूटा, पिसाया, माँ और बहनों के पास आटा पहुंचा, पानी डाला, गोला बनाया, चकला पे रख के बेलन से बेला, तवा पे रखा, एक रोटी कंप्लीट हुई, अभी खाया नहीं, सेम प्रोसेसिंग सब्जी की है। एक इंसान खाना खाने के लिए इतनी मेहनत व मशक्क़त करता है, जबकि कुत्ता बिल्ली छछुंदर तो इतनी मेहनत नहीं करते हैं। इसका मतलब यह है कि कुत्ता बिल्ली छछुंदर यहीं के हैं। इंसान वहाँ से आया है जहाँ रेडीमेड खाना मिलता है, पकाना नहीं पड़ता, बनाना नहीं पड़ता। उसने दूसरी दलील दी, ए भाई अब ये चाय बंद करवाए तो 25 साल पढ़ने के बाद 1 घंटे की तकरीर होगी मेरी, और उसको अगर इस तरह ज़ाय करेंगे तो मज़ा नहीं आएगा। खुद इस जलसे में लाखों रुपये खर्च किए गए हैं। मैं कई जलसों के ख़िलाफ़ भी तकरीर कर चुका हूँ, जिस जलसों में 10-10 से 12-12 लाख रुपया खर्चा होते हैं और नतीजा ज़ीरो निकलता है। और उसकी वजह यह होती है कि यही बेवक्त और बेतरतीबी, बदनज़मी, नतीजतन रिजल्ट ज़ीरो हो जाता है। जलसे का वजूद इस्लाह के लिए हुआ है। हमें बाज़ाब्ता सैयद साहब ने मौजू दिया है औलिया किराम और सिलसिला चिश्तिया का वजूद भारत में कैसे हुआ। हमें इस मौजू पे टॉकिंग करनी है, और ये टॉकिंग मेहनत व मशक्क़त से होती है, इसलिए उसको ज़ाय ना किया जाए, बीच में कोई डिस्टर्ब ना करे। यूँ समझे कि ये तकरीर आम तकरीरों से हट के एक दर्स टाइप में है। यूँ भी बुखारी शरीफ लेके मैं बैठा हूँ आपके सामने, वली के हवाले से जो हदीस है वो भी बयान करूँगा। तो जलसा सीखने के लिए होता है, और बहुत मशहूर सेंटेंस है कि अगर आपकी तबीयत अखाज़ है तो 1 सेंटेंस कैन चेंज योर लाइफ। एक बात आपकी ज़िंदगी को बदल सकती है। और अगर तबीयत अखाज़ नहीं है तो ऐसे हज़ारों जलसे आपके लिए आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामिया का मुतरादिब बनने में टाइम नहीं लगता है। अगर सुनने का मिजाज हो तो इनकलाब इस तरह भी आया है कि एक मुकर्रिर खुसूसी ने सिर्फ 3 लाइन की तकरीर की, अय्युहन्नास अइनल मफर अल बहरु मिन वराइकुम वल अदु अमामकुम वलैसा लकुम वल्लाह इल्ला सिद्क़ वस्सब्र। बस इतनी तकरीर थी, मगर नतीजा क्या हुआ था? इस तकरीर को सुनने के बाद 7000 के मजमा में इश्क़ मुस्तफ़ा का वो जुनून पैदा हुआ कि 3 लाख से ज़्यादा रूमियों की छाती पर, स्पेन की धरती पर इस्लाम का झंडा लहराने लग गए थे। ये उस वक्त होता है जब सुनने के दौरान वो चाय नोशी न करे, पान खोरी न करे, गुटखा खोरी न करे, तवज्जो से सुने अगर इंसान। और एजुकेशन का मतलब सिर्फ एजुकेटिंग नहीं होता है। मैं जो तकरीर करता हूँ, कल हो के कोई ये ना कहे कि बहुत अच्छी तकरीर हुई, जिसने ये कहा उसने तकरीर पे पानी फेर दिया, बल्कि यूज इन योर पर्सनल लाइफ, सेव इन योर माइंड। आप उस पर अमल करें, उसको समझें। बहुत मशहूर सेंटेंस है डॉक्टर अब्राहम लिंकन का, एजुकेशन डज नॉट मीन टीचिंग पीपल व्हाट दे डोंट नो, इट मीन्स एजुकेटिंग देम टू बिहेव एज दे डोंट बिहेव। एजुकेशन नाम पढ़ने पढ़ाने का नहीं है, एजुकेशन नाम है बद अखलाकों को अखलाकमंद बनाने का। बेशक। और इस पैराग्राफ में अगर तालीम मुस्तफ़ा को देखें तो 1400 साल पहले प्यारे मुस्तफ़ा का जुमला है, बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक, मेरा वजूद ही कैरेक्टर को कंप्लीट करने के लिए हुआ है। मैं करने क्या जा रहा था, बात क्या आ गई चाय की वजह से, इसलिए बराए मेहरबानी कोई डिस्टर्ब ना करे। मैं ये कहने जा रहा था, उसने एक दलील ये दी कि अगर गर्मी का मौसम आए तो इंसान एसी का रिक्वायर्ड करता है, कूलर रिक्वायर्ड करता है, पंखा रिक्वायर्ड करता है। कुत्ता बिल्ली तो नहीं करता ऐसा, जानवर तो नहीं करते ऐसा।
बॉडी का टेम्परेचर क्लाइमेट्स के टेम्परेचर के साथ कन्वर्ट होता रहता है, मगर इंसान को ये सब लगता है। इसका मतलब इंसान उस प्लेनेट से आया है, उस जमीन से आया, उस गोले से आया जहां क्लाइमेट्स बॉडी के हिसाब से है, जहां टेम्परेचर फिजिक्स के हिसाब से है, इंसान के हिसाब से है। ऐसी तकरीबन उसने 50 से ज्यादा दलाइल दिए, मगर ये नहीं कहा इंसान कहां से आया है। और ये इसलिए नहीं कहा कि उसने जोनी जोनी यस पापा पढ़ा था, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार पढ़ा था, उसने कॉन्वेंस एंड पायस पढ़ा था, उसने प्रोफेसर और डॉक्टर्स को पढ़ा था, उसने न्यूटन आइंस्टाइन केपलर जरकाली को पढ़ा था। अगर वो गौसे आजम को पढ़ता तो उस नतीजे पर पहुंच जाता, अगर वो ख्वाजा को पढ़ता तो सही नतीजे पर पहुंचता, अगर वो रजा को पढ़ता तो सही नतीजे पर पहुंचता। कुरान मुकद्दस 1400 साल पहले से ऐलान कर रहा है, इंसान जिस प्लेनेट से आया है, या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नह व कुला मिनहा रगदन हैसु शितुमा वला तक़रबा हादिहि शजरा फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन। जिस प्लेनेट से इंसान आया है, उस प्लेनेट को कुरान ने जन्नत के नाम से याद किया है। बेशक। दैट्स मीन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वहीं से आए हैं, वहीं लौटना है। यहाँ पर लौटने की कैफियत सबकी मुख्तलिफ होती है। ख्वाजा अली चिश्ती के लौटने का अंदाज अलग है, हमारा लौटने का अंदाज अलग है। और इसको समझना हो तो बहुत आसान लफ्जों में मैं ये कहता हूँ कि अगर एक इंसान है आपके भूजा गांव में जिसके पास 1 रुपया है, और दूसरा इंसान है जिसके पास 1 लाख रुपया है, दोनों में बड़ा आदमी कौन है? कॉमन सेंस बोलेगा 1 लाख रुपया। इस्लाम बोलता है गलत। उसको यूं समझे कि एक कबूतर है जिसके मुंह में गेहूं का 1 दाना है, और दूसरा कबूतर है जिसकी गर्दन पे 1 किलो गेहूं की थैली लटकी हुई है। अपनी बीवी बच्चों से कौन कबूतर मिलेगा? जिसके मुंह में गेहूं का 1 दाना है। अपने घोंसले में कौन जाएगा? जिसके पास 1 दाना है। कुव्वते परवाज कौन रखता है? जिसके पास 1 दाना है। जिसके पास बोझ जितना कम है, राजिऊन में रफ्तार रब की तरफ उतनी ही ज्यादा है। और दुनिया का बोझ जितना ज्यादा है, रब की तरफ लौटने में रफ्तार उतनी ही सुस्त होगी। और ये मैं नहीं, प्यारे मुस्तफा ने 1400 साल पहले फरमाया, एक गरीब अमीर से 500 साल पहले जन्नत में चला जाएगा। यही बात समझ में आई कि ख्वाजा अली चिश्ती ताकत और कुव्वत थी, मगर दौलत की बुनियाद पर नहीं, इमारत की बुनियाद पर नहीं, सरवत की बुनियाद पर नहीं, बैंक बैलेंस की बुनियाद पर नहीं, जमीन प्रॉपर्टी की बुनियाद पर नहीं, ताकत और कुव्वत अखलाक़े मुस्तफा की बुनियाद पर थी। इसलिए हम जाएंगे, हजारों साल लग जाएंगे, और उनकी रफ्तार यह है कि आने वाहिद में हिसाबो किताब भी होगा और जन्नत में भी चले जाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से अली चिश्ती। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रब के लिए हैं, रब की तरफ लौटना है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को दुनिया में असल पूंजी दे करके भेजा है। इसको बड़े आसान लफ्जों में समझे तो आपने अपने बेटे को लंदन भेजा, बिजनेस खोला, उसने 1 करोड़ का सपोर्ट भी किया आपने। एक बेटे को डरबन भेजा, 1 करोड़ उसको भी दिया। एक ने माल खरीदा और मेहनत और मशक्कत से गली गली जाके उसको तारीफ करके बेचा, 1 करोड़ का 1.5 किया, 1.5 से 2 किया। और दूसरा आदमी खरीदा माल 1 करोड़ का, मगर मेहनत नहीं किया, इंजॉय करने लगा, माल घाटे में बेचा। 1 करोड़ का 50 लाख, 25 लाख, 10 लाख, 1 लाख, धीरे धीरे जीरो। अब शराब पी रहा है, वो भी किसी के देने से, भीख में। घर वाले याद कर रहे हैं, वो नहीं लौटना चाह रहा है। क्यों लौटेगा? बाप ने जो असल पूंजी दी थी उसको तो बर्बाद कर दिया। वो बीवी इंतजार कर रही, बच्चे इंतजार कर रहे, वो क्या मुंह दिखाएगा? मगर वो जो 1 करोड़ का 2 करोड़ बनाया है, वो शान शौकत से लौटेगा, चीज़ भी लाएगा, कपड़े भी लाएगा, बच्चों के लिए खिलौने भी खरीद लेगा, वो शान शौकत से लौटा। हर इंसान को अल्लाह ने असल पूंजी ईमान दे करके दुनिया में पैदा किया है।
دلیل قرآن کی یہ آیت ہے، ان فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، دلیل نبی کی یہ حدیث ہے، کل مولود یولد علی الفطرہ وابواہ او یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ. اور یہیں سے میں دنیا کے تمام کفر و شرک کے علم برداروں سے کہتا ہوں، وہ جو یہ کہتے ہیں کہ گھر واپسی کرو گھر واپسی کرو. میرے پاس ایک سوال بھی آیا، کسی اسٹیج ہی پہ یہ کہا گیا کہ اس کے اوپر تقریر کر دیجئے. میں نے یہ کہا تھا کہ گھر واپسی کب کتنے دن پہلے واپسی کی بات کر رہے ہیں؟ دادا پردادا لکڑ دادا چھکر دادا ہکر دادا، ذرا سب سے پہلے چلے جاؤ نا. سب سے پرانا گھر ہمارا حضرت آدم علیہ السلام والا ہے، اور وہ مومن ہی نہیں نبی ہے، تو وہاں واپس ہو جاتے ہیں نا. دنیا میں جتنے کافر و مشرک ہیں سب کے یہاں بچہ مومن پیدا ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ تم ایمان پر رہو، ہم تو جبر نہیں کرتے ہیں. ہر شخص ایمان کی دولت لے کر کے آیا ہے. اب اس ایمان کی دولت کو دھیرے دھیرے انسان یوٹیلائز کرتا ہے. کوئی محنت و مشقت کیا، ایمان کی حلاوت پایا، اور کسی نے محنت و مشقت نہیں کی، دھیرے دھیرے برباد کرنا شروع کیا. شیطان کی بات مانا، دوستوں کی بات مانا، پرائے کی بات مانا، گناہ میں گرفتار ہوا، تو وہ جو اصل پونجی ایمان ہے دھیرے دھیرے ختم ہونے لگا. پہلے اس نے مکروہ کیا، پھر اس نے گناہ کبیرہ کیا، پھر اس نے حرام کیا، پھر کفر کیا، پھر شرک کیا، تباہ و برباد ہو گیا. وہ انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ رب کی طرف نہیں لوٹے گا، کیونکہ اصل پونجی جو رب دے کر کے بھیجا تھا اس کو تو برباد کر دیا اس نے. اس لیے راستے میں اسے پلسرات سے ہوتے ہوئے گزرنا ہوگا، اور گزر نہ پائے گا جہنم میں جائے گا، وہ ہیل فائر میں جائے گا. الیہ راجعون پر وہ لوگ عمل کر پائیں گے جو ایمان کی دولت لے کر کے آئے اور خود بھی مومن رہے، بیوی کا ایمان بھی مضبوط کیا، بچوں کا ایمان بھی مضبوط کیا، خادم کا ایمان مضبوط کیا، اور آئے کہیں اور سے. بھوجا گاؤں میں سیٹ ہوئے، ایک کو کلمہ پڑھایا، دو کو کلمہ پڑھایا، ایک کو فسق سے توبہ کرایا، دو کو فسق سے توبہ کرایا، ایک کو نمازی بنایا، دو کو نمازی بنایا، ایک کا شراب چھڑوایا، ایک کو جوا چھڑوایا. اس طریقے سے اپنے ایمان کو یوٹیلائز کر کے اس کی روشنی سے کئی لوگوں کو ایمان دیا، کئی لوگوں کے سینے میں ایمان کی روشنی منور کیا. ایسا آدمی اگر کوئی خواجہ علی چشتی بنتا ہے تب وہ الیہ راجعون کا مصداق بنتا ہے، جو رب کی طرف شان و شوکت کے ساتھ لوٹتا ہے. قرآن مقدس نے اسی کی ترجمانی کی ہے، فما ربحت تجارتہم وما كانوا مہتدین. یہ اشرف علی تھانوی، رشید احمد گنگوہی، قاسم نانوتوی، خلیل احمد امبیٹوی اصل ایمان لے کر کے تو آئے تھے مگر تباہ و برباد ہو گئے، خود بھی گمراہ ہوئے، دوسروں کو بھی گمراہ کر دیے. وہ الیہ راجعون کے مصداق نہیں ہوں گے، اس پر عمل نہیں کر پائیں گے، وہ رب کی طرف نہیں لوٹ پائیں گے، اسے جہنم میں جانا ہوگا. مگر اصل ایمان لے کر کے غوث اعظم آئے، خواجہ غریب نواز آئے، قطب الدین بختیار کاکی آئے، بابا فرید آئے، نظام الدین اولیاء آئے، اعلیٰ حضرت آئے، تاج الشریعہ آئے، مفتی اعظم آئے، خواجہ مظفر آئے. یہ علماء کرام ہے، ایمان کی دولت لے کر کے آئے اور اپنے ایمان سے کتنے فاسق و فاجر کو توبہ کرایا، رب کی طرف بڑھایا. خود بھی شان سے جائیں گے، دوسروں کو بھی شان سے لے جائیں گے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت فیضان غریب نواز عرس مقدس. پہلا چیپٹر، ولی کس کو کہتے ہیں؟ علامہ بدر الدین عینی نے عمدۃ القاری میں یہ لکھا ہے کہ ولی وہ شخص ہے جو اللہ کی ذات و صفات کا عالم ہو، اطاعت و فرما برداری میں ہمیشگی ہو، اور عبادت میں مخلص ہو. یہ تین صفتیں، اس کو دو میں بیان کرتا ہوں میں. ذات و صفات کا عالم ہو اور عبادت میں مخلص ہو. اس کا مطلب یہ ہوا جو جاہل ہوگا وہ ولی نہیں بن سکتا ہے. اب وہ 10-15 انگوٹھیاں پہن لے، بڑے بڑے بال رکھ لے، دھوتی لمبی الٹی سیدھی کالی پیلی نیلی پہن لے، اور جس بھی سلسلے کا دعویٰ کرے، اگر وہ عالم نہیں ہے تو ولی نہیں ہو سکتا ہے. اور جو عالم نہیں ہے وہ پیر بھی نہیں ہو سکتا ہے. اور جتنے لوگ غیر عالم سے پیر ہے، مرید ہے، وہ یہ سوچ رہے کہ میں مرید ہوں، تو سوچ ہی باطل ہے. اذا فات الشرط فات المشروط. جب شرط نہیں پائی جاتی تو مشروط بھی نہیں پایا جاتا ہے. اس لیے ولی ہونے کے لیے پہلی شرط کیا ہے؟
आलिम होना और ताअत में मुवाज़बत, इबादत में मुखलिस हो। दिखावा के लिए नमाज नहीं पढ़े, रोजा नहीं रखे दिखावा के लिए, हज व ज़ियारत दिखावा के लिए नहीं करे, अल्लाह व रसूल की रजा के लिए वो इबादत करे। और इसको समझना हो अल्लाह व रसूल की रजा के लिए तो इन्नमल अमालु बिन्नियात की हदीस को पढ़े आप, कि अगर एक इंसान एक काम की नीयत, ऑटो चला रहा है किशनगंज में, 10 रुपया लिया, बैटरी वाला ऑटो है, 10 रुपया लिया एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का, अगर नीयत खिदमत खल्क़ की कर लिया तो 10 रुपये भी मिलेंगे और सवाब भी मिलेगा, और नीयत सिर्फ पैसे की किया तो पैसा तो मिलेगा, सवाब नहीं मिलेगा। इन्नमल अमालु बिन्नियात, इबादत में मुखलिस हो अल्लाह व रसूल की रजा के लिए। दुनिया क्या कह रही है, आई डोंट माइंड, आई डोंट केयर, अल्लाह व रसूल की रजा के लिए इबादत करें। ये वली की पहचान, वली की तारीफ हो गई। आमतौर से लोग कैसे पहचानते हैं उसको सुने। ये है दायां तरफ, ये है बायां तरफ। यहाँ एक वली बैठे हुए हैं जो करामत दिखाते हैं, दरख्त को बुला लेना, बारिश बरसा देना, मुर्दे को जिंदा कर देना, बीमारों को शिफा दे देना। और इधर एक वली बैठे हैं जो करामत तो कोई नहीं दिखा रहे हैं, मगर शरीयत की जर्रा बराबर मुखालफत नहीं करते हैं, वो झूठ नहीं बोलते हैं, वो शराब नहीं पीते, वो जुए का नंबर नहीं बताते, वो सट्टे का नंबर नहीं बताते हैं, वो सच बोलते हैं। पब्लिक किधर भीड़ लगाती है, कॉमन सेंस, ये इधर भीड़ लगाएगी, जबकि हकीकत ये है कि ये बड़ा वली नहीं, ये बड़ा वली है। और ये कौन कह रहे हैं, ये गुलाम जिलानी अज़हरी नहीं, पीरों के पीर, रोशन ज़मीर, सय्यदुना, सनदुना, मावाना, मलजाना, हुज्जतुना, दलीलुना, शेखुना, बुरहानुना, शेख अब्दुल कादिर जीलानी रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, करामतुल वली अन यकून कौलुहु व फ़िअलुहु मुताबिक़न लिक़ौलिही व फ़िअलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक वली की सबसे बड़ी करामत यह है कि उनकी बात नबी की बात के मुताबिक हो और उनका काम नबी के काम के मुताबिक हो। तो ये इधर वाला बड़ा वली नहीं हुआ, ये इधर वाला बड़ा वली हुआ। इस्तिकामत, अल इस्तिकामा फौकल करामा, इसी को कहा जाता है। अब आइए, वली बनता कैसे है इंसान, इसके बारे में सुने। ये बॉडी है, जिस तरह लैपटॉप के अंदर 2 पार्ट होते हैं, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर एबल टू टच, एबल टू वॉच, एबल टू लुक, एबल टू कैच, एबल टू हग, ये सब कुछ होता है। आप देख सकते हैं, उठा के मुंतकिल कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह रख सकते हैं। खुद कंप्यूटर के शासा के एतबार से 8 किस्में हो चुकी है, जिसमें डेस्कटॉप, रोल टॉप, टैबलेट वगैरह वगैरह, लैपटॉप वगैरह दाखिल है। दूसरा पार्ट है उसमें सॉफ्टवेयर, जिसकी डिफिनेशन है एबल टू वॉच तो है, एबल टू कैच नहीं, एबल टू हग नहीं। आप उसे पकड़ नहीं सकते, सॉफ्टवेयर को उसे छू नहीं सकते हैं, देख सकते हैं, छू नहीं सकते हैं। जस्ट लाइक बॉडी, ये बॉडी है, इसमें हार्डवेयर है, ये फिंगर, पाम्स, हेड, नोज, आईज, ईयर्स, टीथ, लिप्स, चीक, चेस्ट, आर्म्स, स्टोमक, बैक, लेग्स, ये सब हार्डवेयर के पार्ट हैं। एबल टू टच, एबल टू वॉच, देखिए आप देख सकते हैं, छू सकते हैं। इसमें एक दूसरा पार्ट है जिसे छुआ नहीं जा सकता, उसको रूह कहते हैं। जस्ट लाइक सॉफ्टवेयर, जिसे देखा नहीं जा सकता है, बल्कि तमाम तर इजराइल 1400 साल से, नबी ही से क्वेश्चन किया था उसने, नबी से लेकर आज तक क्वेश्चन के डिस्कवरी में लगे हुए हैं, आंसर ढूंढ रहे हो। और क्या क्वेश्चन था, यसअलूनका नि रूह कुल रूह मिन अम्रि रब्बी, रूह के बारे में आपसे पूछ रहे हैं, आप बता दे दैट्स मैटर ऑफ अल्लाह, ये अल्लाह का मामला है। आज तक डिस्कवर नहीं कर पाए रहती कहाँ है रूह, उसकी हकीकत क्या है, उसकी माहियत क्या है, बिल्कुल क्या है, मात्रा क्या है, आज तक नहीं पता कर सके। और बाज़ाब्ता ये भी ज़हन में रखे, 100% पीपल इस वक्त किसी कंट्री में अगर पढ़ी लिखी मानी जाती है तो वो इजराइल कंट्री, 100%। कभी आपने सोचा तन्हाई में बैठ के जिस नबी पर पहली आयत ये आ रही है, पढ़िए, उस नबी की उम्मत का ये हाल है कि
25% लोग भी पढ़े लिखे नहीं पाए जाते हैं, 25% भी नहीं। और वो मरदूद कमीना खबीस जो हमेशा दगा मक्कारी अपने नबी के साथ गद्दारी की है। आपको पता है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गए थे और कहा था भाई खाना खिला दो यार, भूख लग रही। इन मरदूदों ने मूसा अलैहिस्सलाम को भगा दिया, भाई खाना नहीं दिया। किसकी बात कर रहा हूं मैं इजराइल की बात कर रहा हूं। ये इक्वालिटी की बात करते हैं, ये इंसाफ की बात करते हैं दुनिया में। कुरान शरीफ के अंदर आया भाई, मूसा और खिज़र अलैहिस्सलाम जाके बोले खाना खिलाओ तो भगा दिया। और सिर्फ यही नहीं, भगाया तो भगाया, इनकार तो किया। साथ में जब उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कुरान शरीफ जमा कर रहे थे तो कुरान शरीफ में ये आया कि इन्होंने खाना खिलाने से इनकार कर दिया, तो गए बदलने के लिए उस आयत को उस्मान गनी के पास कि वो जो इनकार कर दिया था ना हमारे बाप दादा ने, हमारी तौहीन हो रही है, तो जरा उसको बदल दीजिए ना। फलम्मा अता अहल क़रयतिन इस्ततअमा अहलहा फअबौ, फा ज़बर फ, अलिफ ज़बर अ, बा वाव ज़बर बौ, खाना खिलाने से इनकार किया। बाकी नुक्ते को हटा के उसके ऊपर 2 नुक्ते डाल दे, फ़अतौ अन युज़य्यिफ़ुहुमा, खाना खिलाया, ऐसा कर दीजिए ना, बदले में जो दौलत चाहिए दे दूंगा। ये आज जो बदल रहे हैं ना जो लोग, ये उन्हीं की औलाद है। आज जो कुरान शरीफ बदलने की जो बात कर रहे हैं ये उन्हीं की औलाद है। बहरहाल उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं जान दे सकता है उस्मान, कुरान का एक नुक्ता भी बदल नहीं सकता है। नबी को खाना नहीं खिलाया इन लोगों ने, ये इक्वलिटी की बात करते हैं। मगर हमारा हाल ये है कि नबी तो नबी हैं, आज हम हुजूर को मोहब्बत की निगाह से देखते हैं। अगर हुजूर ताजुश शरिया आ जाए तो सर पे रखते हैं, आला हजरत आ जाए तो उसके वारे नियारे हो जाते हैं। दिल ये जिगर है, आंखें ये सर है। गौसे आजम के बारे में कहते हैं जहां चाहो रखो कदम गौसे आजम। बल्कि एक आदमी बहुत ज्यादा इश्क करता है उम्मत मोहम्मदिया का, तो वो ये कहता है करूं तेरे नाम पे जां फिदा, न बस एक जां दो जहां फिदा, 2 जहां से भी नहीं जी भरा करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। एक तरफ वो इजराइल है जो नबी को खाना नहीं खिलाया, एक तरफ उम्मत मोहम्मदिया का एक आशिक है। इसीलिए मैं कहता हूं कि दुनिया के अंदर अगर अदलो इंसाफ चाहिए तो पूरा निजाम दुनिया का उलमा के हवाले कर दो। उलमाए किराम के हवाले अगर निजाम हो जाएगा तो ये उसी अंदाज पर चलाएंगे जिस अंदाज पर हजरत अबू बकर सिद्दीक ने चलाया है, उमर फारूक ने चलाया है, उस्मान ने चलाया है, हजरत अली ने चलाया है, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने चलाया है। ये अलग सी बात है कि तुम्हें नजर नहीं आती, तुम्हें आदल नजर नहीं आता, तुम्हें इंसाफ नहीं नजर आता। शकुंतला पंडित लाला राम की बेटी को अदल इंसाफ दिलाने वाले औरंगजेब का इंसाफ भी तुम्हें जुल्म नजर आता है, तो ये तुम्हारी नजर का कसूर है, तुम्हारी सोच का कसूर है। जो अदल की खातिर अपने बाप को जेल में डाल दे वो जालिम नहीं, वक्त का सबसे बड़ा आदिल अल्लाह का वली औरंगजेब अलैहि रहमत और रिज़वान की जात गिरा वली। ये हार्डवेयर और जो सॉफ्टवेयर होता है ना, ये यही इसको समझ लेंगे आप तो वली बन जाएंगे। एबल टू वॉच है सॉफ्टवेयर, एबल टू कैच नहीं है। अच्छा, जिस्म और रूह को अल्लाह तबारक व तआला ने क्यों बनाया है? कुरान शरीफ में आया वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। ईमानी प्रोग्राम चलाने के लिए अल्लाह ने बनाया है। ईमानी प्रोग्राम, सदाकत का, नमाज का बाब, रोजे का बाब, हज का बाब, कुरान का बाब वगैरह वगैरह, ये प्रोग्राम्स है सब। इसको चलाने के लिए अल्लाह ने जिस्म को और रूह को, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को बनाया है। ये हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर चलता रहता है, चलते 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 समटाइम्स करप्टेड हो जाता है, करप्ट होता है, वायरस लगता है, तबाही आती, हिलाकत आती, और वो वायरस ईमानी प्रोग्राम को खुलने नहीं देता, चलने नहीं देता। तब आप इंजीनियर के पास जाए, इंजीनियर बोलेगा कि भाई साहब आपके कंप्यूटर में वायरस लगा हुआ है, क्या करना पड़ेगा? कहा एंटी वायरस लेना पड़ेगा। एंटीवायरस लेंगे, अपलोड करेंगे, जितने वायरस है सबको पकड़ के वो तबाह बर्बाद कर देगा। स्क्रीन पे, डिस्प्ले पे दिखाएगा भी, आप चाहते हो उसे डिलीट कर दे, खत्म कर दे उसको। ऐसे ही जिस्म और रूह जो 2 चीज है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, जिस्म को भी आपको करप्शन से बचाना है और रूह को भी करप्शन से बचाना है। अच्छा, जिस्म कैसे करप्ट होता है? जिस्म करप्ट होगा, उसके अंदर हराम ग़िज़ा अगर जाए तो जिस्म करप्ट हो जाता है। हराम ग़िज़ा,
اگر آپ ساگوان کی لکڑی کی پلنگ بنائیں اور اس میں کہیں کہیں کرنیل کی لکڑی ڈال دے، سورجنا کی لکڑی ڈال دے، زیادہ دن ویلیڈیٹی دے گی وہ پلنگ؟ ہرگز نہیں دے گی۔ ایسے ہی حلال غذا سے باڈی بنی ہے، اللہ نے بنایا ہے، اب اس میں آپ نے حرام ڈالنا شروع کیا، یہ جسم کرپٹیڈ ہے، یہ باڈی کرپٹیڈ ہو گئی، اور یہ جسم کرپٹیڈ ہوگا حرام سے، چاہے وہ جوا کے ذریعے کھیلا ہوا ہو یا سود کے ذریعے دیا ہوا ہو۔ اور موسٹلی انسان دیکھیے گا آپ، وہ پیٹ بھرنے کے لیے حرام نہیں کھاتا ہے، وہ بلڈنگ بنانے کے لیے حرام کاری کرتا ہے، وہ عیاشی کے لیے حرام کاری کرتا ہے۔ یار اس کے پاس فورچونر آ گئی، میرے پاس الٹو ہے، میں بھی فورچونر لیتا، میں بھی آڈی لیتا، میں بھی فراری لیتا۔ اس کے پاس ایک بلڈنگ ہے، میرے پاس بلڈنگ بھی نہیں، جھوپڑ پٹی ہے، میں بھی بلڈنگ بناتا۔ اب اس کے لیے چاہے جتنے حرام کام کا سہارا لینا پڑے، جتنے جھوٹ بولنا پڑے، اس طریقے سے یہ باڈی کرپٹیڈ ہوتی چلی جاتی، کرپٹیڈ ہوتی چلی جاتی۔ اور جب مکمل کرپٹیڈ ہو جاتی ہے تو اگرچہ آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ زندہ ہیں، حقیقت میں وہ زندہ ہے ہی نہیں، وہ جیتے جی مردہ ہے، مردہ۔ اور اس کی بہت بڑی دلیل ہے ہمارے پاس میں، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ابو جہل سے کہا، اے ابو جہل میں مان لوں میں اللہ کا رسول ہوں، ایک بار، دو بار، تین بار پڑھ لے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ابو جہل نہیں پڑھتا، جبریل علیہ السلام تشریف لاتے، یا رسول اللہ یہ مردہ ہے۔ A question arises in our mind. Abu Jahl is walking, Islam said he is dead. Abu Jahl is talking, Islam said he is dead. His eyes are watching, Islam said he is dead. His hands are catching, Islam said he is dead. His heart is beating, Islam said he is dead. His feet are walking, Islam said he is dead. ابو جہل بیوی بچوں والا ہے، کاروبار کر رہا، دیکھ رہا، سن رہا، سب کچھ کر رہا ہے، اسلام بول رہا یہ مردہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا بھوجا گاؤں میں جس کے بدن میں روح باقی ہے وہ زندہ ہو، اس کی کوئی دلیل نہیں۔ ابو جہل کے بدن میں روح باقی ہے اور اسلام نے کہا یہ مردہ ہے۔ زندہ کس کو کہتے ہیں بھائی صاحب؟ پھر پہلی ہجری، دوسری، تیسری، پانچویں، 10ویں، 20ویں، 30ویں، 40ویں، 50ویں، 60ویں، 61 ہجری کربلا کی دھرتی ہے۔ حضرت علی اصغر کے حلق کو تیر پار کر چکا ہے، اسلام بولتا ہے زندہ ہے۔ حضرت اون و محمد جا چکے ہیں، اسلام بولتا ہے زندہ ہے۔ حضرت زہیر بن قین کی روح ملک الموت نکال کے لے گئے، اسلام بولتا ہے زندہ ہے۔ حضرت حر شہید ہو گئے، اسلام بولتا ہے زندہ ہے۔ حضرت عباس کے بازو کٹ چکے ہیں، اسلام بولتا ہے زندہ ہے۔ امام حسین بدن کربلا میں، سر دمشق میں، اور اسلام بولتا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ۔ سوال پیدا ہوتا ہے، اے ابو جہل تو جیتے جی مر کیسے گیا؟ روح باقی ہے، ہاتھ کام کر رہے ہیں، آنکھیں کام کر رہی ہے، تو چل پھر رہا ہے، تو مشورہ دے رہا ہے، نبی کے خلاف پلاننگ کر رہا ہے، تیرے بدن میں روح باقی ہے، مگر تو جیتے جی مردہ کیسے ہو گیا؟ ابو جہل نے جواب دیا، عداوت مصطفیٰ نے مجھے جینے نہیں دیا۔ کربلا والے حسین بولے، محبت مصطفیٰ نے مجھے کبھی مرنے نہیں دیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان شہدائے کربلا، عرس مقدس۔ اب بات سمجھ میں آ گئی، خواجہ علی چشتی زندہ ہے۔ جسم میں روح کی بقا، یہ حیات نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ چل پھر رہے، گھوم پھر رہے، اچھا وہ سمجھ رہے ہیں میں زندہ ہوں۔ بھائی آپ کی سمجھ صحیح سمجھ ہے یا اللہ کا فیصلہ صحیح فیصلہ ہے؟ اس میں کوئی شک ہی نہیں، اللہ کا فیصلہ، اللہ کا فیصلہ۔ تو یہ جو سود کھایا آپ نے، باڈی کرپٹ ہوئی، جوا کا پیسہ، باڈی کرپٹ۔ اچھا روح کیسے کرپٹ ہوتی ہے؟ اگر نظریہ انسان کا ولی کے خلاف ہو جائے۔ یہ بخاری شریف ہے، بخاری شریف میں اس لیے آج بیان کرنے جا رہا ہوں کہ اللہ نے دو لوگوں کے خلاف اعلان جنگ کیا ہے دنیا میں، دو لوگوں کے خلاف اعلان جنگ، اور اس کا تعلق ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر سے، ایک کا تعلق ہارڈ ویئر سے، ایک کا تعلق سافٹ ویئر سے۔ نماز نہیں پڑھنے والے کے خلاف اعلان جنگ نہیں ہے، روزہ نہیں رکھنے والے کے خلاف اعلان جنگ نہیں ہے، زکوٰۃ کے منکر ہو تو کافر ہو جائے گا، اعلان جنگ نہیں ہے۔
مگر یہاں پر بخاری شریف کے اندر یہ آیا ہے کہ جو انسان اللہ سے عداوت رکھے، اللہ کے ولی سے عداوت رکھے، تو پھر اس انسان کے خلاف اللہ اعلان جنگ فرما رہا ہے، اللہ اعلان جنگ ولی کی عداوت سے، کیونکہ اس سے روح کرپٹیڈ ہو جاتی ہے۔ یہ بخاری شریف ہے، کس نے لکھا؟ ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری نے۔ اور یاد رکھیے گا بچپن میں ان کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی تھی، ماں بہت نیک تھی، اس لیے میں کہتا ہوں کہ شادی کرے تو جینس پینٹ ٹی شرٹ گریجویٹ لڑکی کو نہ ڈھونڈے، نقاب پہننے والی انوار شریعت اور بہار شریعت پڑھنے والی کو ڈھونڈے، کیونکہ 1400 سالہ ہسٹری میں کوئی خواجہ علی چشتی کسی جینس پینٹ والی کے پیٹ سے نہیں پیدا ہوئے ہیں۔ خواجہ علی چشتی جب بھی پیدا ہوتے ہیں تو نقاب پہننے والی کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہیں۔ اس لیے لڑکی ڈھونڈنے کے لیے جائے تو یہ دیکھے کہ وہ نقاب کو لائک کرتی ہے کہ نہیں، سبسکرائب کرتی ہے کہ نہیں، فالو کرتی ہے کہ نہیں، تبلیغ کرتی ہے کہ نہیں، نقاب پہننے والی۔ بخاری شریف، بچپن میں ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی تھی، ماں نے بہت دعا کی، اے اللہ میرے بیٹے کی بینائی دے دے، اے اللہ میرے بیٹے کی آنکھوں کی روشنی دے دے۔ ایک دن ابراہیم علیہ السلام خواب میں آئے، جا اللہ نے تیرے بیٹے کی بینائی لوٹا دی۔ صبح اٹھتی ہے تو دیکھتی ہے کہ میرا بیٹا دیکھ رہا ہے۔ خواب میں کون آئے تھے؟ ابراہیم علیہ السلام۔ غور کیجئے گا ابراہیم علیہ السلام کیوں آئے تھے؟ A question arises in our mind۔ ان کا نام ہے ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بن ابراہیم۔ محمد آیا، بن اسماعیل آیا، بن ابراہیم آیا، اور یہ تینوں نبی ہیں۔ محمد بھی نبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اسماعیل بھی نبی ہے علیہ السلام، ابراہیم بھی نبی ہے علیہ السلام۔ نبیوں کے نام پر نام رکھا، ان کا نام محمد رکھا، اور ان کے والد کا نام اسماعیل اور دادا کا نام ابراہیم۔ اس لیے کہتا ہوں میں کہ جب بچہ پیدا ہو تو پہلے فون لگائے عالم کے پاس اور نام پوچھے، نام رکھنے کے بعد معنی نہیں پوچھے۔ موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ میں نے گڈو، پروین اور لینا پینا نام رکھ لیا ہے، اس کا معنی کیا ہوگا بتا دیجئے نا۔ نہ فیروز اللغات میں ملتا نہ مصباح اللغات میں ملتا ہے۔ اس لیے پیدائش کے بعد فلم انڈسٹری کی تقلید کرتے ہوئے خود سے نام مت رکھے، نبیوں کے نام پر نام رکھے تاکہ اندھا بھی ہو جائے تو نبی کے صدقے میں بینائی آ جائے۔ یہ بخاری شریف ہے۔ بخاری شریف کے اندر یہ حدیث شریف دیکھیں، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تبارک و تعالی قال من عاد علی ولیا فقد آذنته بالحرب وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علیہ وما يزال عبدی يتقرب الی بالنوافل حتى احببته فكنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني لأعطينه وإن استعاذني لأعيذنه إلى آخر۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ اس حدیث میں ایک خاص بات اور ہے، یہ تو سمجھ میں آ گیا کہ جسم کرپٹیڈ ہوتا ہے حرام کھانے سے، روح کرپٹیڈ ہوگی ولی سے عداوت رکھنے سے۔ اچھا، بخاری شریف میں اور قرآن شریف میں دونوں کو جمع کرے تو دو لوگوں کے خلاف اللہ نے اعلان جنگ کیا ہے۔ ایک، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسولہ۔ اگر کسی نے سود کھایا تو وہ یقین کر لے کہ اللہ و رسول سے لڑائی کرے، اللہ و رسول سے لڑائی کا یقین کر لے۔ وہ کون؟ جس نے سود کھایا۔ اچھا، انسان اللہ سے تو لڑ نہیں سکتا ہے، رسول اللہ تو دکھتے بھی ہے، رسول اللہ تو دکھتے بھی ہے، اللہ تو دکھتا نہیں ہے نا۔ یہیں پر میں ایک بات سمجھاتا ہوں کہ ایک انسان اگر اللہ سے عشق کرنا چاہے تو میں اس کو متعذر سمجھتا ہوں، بلکہ محال سمجھتا ہوں، کیونکہ عشق لاسٹ سٹیپ ہے۔ اس سے پہلے آتا ہے محبت، اس سے پہلے آتا ہے ظن، اس سے پہلے آتا ہے خیال، وہم۔ آپ کا تصور میرے دماغ میں آیا، گیا، خیال آ کے تھوڑی دیر رک کے گیا، ظن آ کے گیا نہیں، محبت۔
ہمیشہ آپ کی تصویر میرے دماغ میں بیٹھی ہوئی ہے. وی کال دیٹ از محبت. وی آر ان دا لو. ہم پیار میں. آپ کی تصویر میرے دماغ میں بیٹھی ہوئی ہے, اس کو کہتے ہیں محبت. اب اس کی دو صورت ہے. آپ کی تصویر میرے دماغ میں ہے, ہر وقت میرے دماغ میں آپ ہی کی تصویر رہتی ہے, یہ محبت ہے. اور ہر شے میں اگر آپ ہی کی تصویر نظر آنے لگے, اس کو عشق کہا جاتا ہے. یہ لاسٹ اسٹیپ ہے. لیکن یہ تمام اسٹیپوں میں صورت ضروری ہے. کسی کو دیکھیں گے تب نہ محبت کریں گے, اور اللہ دکھتا نہیں ہے. جسم, ہاتھ, آنکھ, کان, ناک, پاؤں سے اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے. اور قرآن شریف میں آیا والذین آمنوا اشد حبا للہ. مومن وہ ہے جو اللہ کے لیے عشق کرتا ہے. پروردگار عالم, we cannot touch you, we cannot watch you, we cannot look you, we cannot hug you. اے اللہ, ہم تجھے دیکھ ہی نہیں سکتے, تو تجھ سے پیار کیسے کرے, تجھ سے عشق کیسے کرے. تیری صورت ہی نہیں دکھتی ہم کو, تو جسم و جسمانیات سے پاک ہے, پھر ہم کیسے عشق کریں. اللہ نے اس سوال کے جواب کے لیے دفع دخل مقدر کے تحت اپنی قدرت کاملہ کا ایک چہرہ بنایا, اپنی تجلی کا ایک چہرہ بنایا. اس میں گال بھی بنایا, آنکھ بھی بنایا, ناک بھی بنایا, ہاتھ بھی بنایا, اور پوچھ پوچھ کے بنایا کہ کیسا بناؤں.